MM5 न्यूज, जानिए मुस्बत, सोचिए मुस्बत। अस्सलामुअलैकुम। MM5 न्यूज के साथ मैं हूं सिद्रा अफजल। सबसे पहले न्यूज हेडलाइन। इलेक्शन कमीशन ने खैबर पख्तूनख्वा में सेनेट इंतखाबात मुलतवी कर दिए। खैबर पख्तूनख्वा में मुकर्ररा वक्त सुबह 9 बजे सेनेट इंतखाबात के लिए पोलिंग शुरू न हो सकी, जबकि सेनेट इंतखाबात के लिए इंतजामात मुकम्मल थे और इलेक्शन अमला भी मौजूद था। खैबर पख्तूनख्वा असेंबली में अपोजिशन अरकान ने सेनेट इंतखाबात मुलतवी करने के लिए दरख्वास्त जमा कराई थी। मुल्क में बार बार आइन तोड़ा जा रहा है, हम आखिरी हद तक जाएंगे। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा मीडिया से गुफ्तगू करते हुए अली अमीन गंडापुर का कहना था कि हम आखिरी हद तक जाएंगे, पीछे नहीं हटेंगे, गैर कानूनी तौर पर अरकान को हल्फ नहीं लेने देंगे। मुल्क में बार बार आइन को पामाल किया जा रहा है। पंजाब और KP में 90 रोज भी इलेक्शन न कराकर आइन को तोड़ा गया। PTI का इलेक्शन कमीशन के फैसले के खिलाफ अदालत जाने का ऐलान। PTI रहनुमा बैरिस्टर गोहर ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि इलेक्शन कमीशन के खैबर पख्तूनख्वा में सेनेट इंतखाबात मुलतवी करने के फैसले को मुस्तरद करते हैं। इलेक्शन कमीशन के इस फैसले को पेशावर हाई कोर्ट में चैलेंज करेंगे। उमर अयूब कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर मुकर्रर। कौमी असम्बली में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ के तकर्रर का मरहला मुकम्मल हो गया। स्पीकर अयाज सादिक ने PTI के हिमायत याफ्ता उमर अयूब को अपोजिशन लीडर डिक्लेयर कर दिया, जिसका नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया। उमर अयूब नोटिफिकेशन इजरा के बाद चैम्बर में अपनी जिम्मेदारियां संभालेंगे। वज़ीर आला पंजाब से अरकान असेंबली की मुलाकात, मसाइल से आगाह किया। अरकान सूबाई असेंबली ने अवामी मसाइल और ज़रूरियात से वज़ीर आला पंजाब को आगाह किया और अपने हलकों में डेवलपमेंट के लिए अपनी तजवीज़ और सिफारिशात पेश की। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने अरकान असेंबली की तजवीज़ और सिफारिशात नोट की और काबिल अमल तजवीज़ पर अमल दरामद के अहकाम जारी किए। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में मंदी, इंटरबैंक में डॉलर भी सस्ता। कारोबारी हफ्ते के दूसरे रोज कारोबार के आगाज पर पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में 140 पॉइंट की कमी हुई, जिसके साथ 100 इंडेक्स 66,656 पॉइंट्स की सतह पर ट्रेड कर रहा है। सिटी स्कूल जोहराबाद के तलबा और स्टाफ ने शेर घर मुठ्ठावाला का दौरा किया। इस दौरे का मकसद शेर घर की यतीम बच्चों और बच्चियों में ईद के तोहफे तकसीम करना था। इस मौके पर सिटी स्कूल की प्रिंसिपल मोहतरमा हुमैरा जावेद और शेर घर मुठ्ठावाला के मैनेजिंग डायरेक्टर कर्नल रिटायर्ड साजिद मजीद भी मौजूद थे। शेर घर के बच्चों की जानिब से मेहमानों को फूलों के गुलदस्ते पेश किए गए। सिटी स्कूल के तलबा और स्टाफ ने बच्चों और बच्चियों में ईद के तोहफे तकसीम किए। उकाड़ा की तहसील दीपालपुर थाना सिटी के इलाका बस्ती देवल नगर में कब्जा माफिया ने 110 कनाल 10 मरला कमर्शियल जमीन पर जबरदस्ती कब्जा कर लिया, जबकि रिहायशी मकान और नाजायज कॉलोनी बनाना शुरू कर दिया, जिस पर मुतासरीन सैयद वसीम शाह और सैयद जवाद हुसैन शाह वगैरह सकना बस्ती देवल नगर का आला अदलिया से रिजू करने पर स्टे ऑर्डर जारी, जबकि कब्जा माफिया ने अदालत उज़्मा के अहकाम की धज्जियां उड़ा दी। तामीराती काम धड़ल्ले से जारी है। ये मामलात आज के नहीं काफ़ी अरसे से हैं और इसमें हमें बहुत ज़्यादा परेशान किया गया। FIRs हुई हमारे पास रिसेंटली, अभी लेटेस्ट इन्होंने चोरी के पर्चे करवाए हम पे। 25 बंदों पे इन्होंने FIR करवाई, जिन्हों में 11 बंदों पर FIR की हमने अभी रिसेंटली वो उसमें ज़मानतें हैं, हम ज़मानतों पे हैं हमारे कुछ आदमी अभी तक भी रिसेंटली, मतलब थाने कचहरियों को परसू करके वो हमें दबाया जाता था। आज की हमारी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस करने का मकसद ही यही है कि हम दीपालपुर की इस आवाम को बताएं कि ये जो अराज़ी है ये दरबार शरीफ की भी है और इसके अलावा हमारे आबा अजदाद का हकीकी रकबा भी यहाँ पर मौजूद है। जो डॉक्यूमेंट्री तौर पर हम आपको पूरे एविडेंस जो हैं वो इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में आपको पेश करेंगे। ये जो यहाँ पर कब्ज़ा माफिया एक ग्रुप है जिसने दरबार शरीफ के इस रकबे को अपना ज़ाती रकबा समझकर इसको ख़रीदो फ़रोख्त का सिलसिला शुरू किया हुआ था।
رحیم یار خان ڈپٹی کمشنر خرم پرویز نے کہا کہ شہر میں صحت، صفائی، سیوریج، ٹریفک، غیر قانونی تجاوزات سمیت دیگر مسائل پر قابو پانے کے لیے تمام تر صلاحیتیں بروکار لا رہے ہیں۔ عید کی خریداری کے لیے بازاروں میں بے جا رش کے پیش نظر شہر کے چند بازاروں کو ون وے کیا۔ ہیڈ لائنز اپنی جانب بلیٹن کا باقاعدہ آغاز کریں گے اور سب سے پہلے آپ کو بتائیں کہ الیکشن کمیشن نے خیبر پختونخوا میں سینٹ انتخابات ملتوی کر دیے۔ خیبر پختونخوا میں مقررہ وقت صبح 9 بجے سینٹ انتخابات کے لیے پولنگ شروع نہ ہو سکی، جبکہ سینٹ انتخابات کے لیے انتظامات مکمل تھے اور الیکشن عملہ بھی موجود تھا۔ خیبر پختونخوا اسمبلی میں اپوزیشن اراکین نے سینٹ انتخابات ملتوی کرنے کے لیے درخواست جمع کرائی تھی۔ انتخابات ملتوی کروانے کی درخواست اپوزیشن کے احمد کریم کنڈی نے صوبائی الیکشن کمشنر کے پاس جمع کرائی، جس میں موقف اختیار کیا گیا کہ ہمارے 25 ارکان سے ابھی تک حلف نہیں لیا گیا، لہٰذا الیکشن ملتوی کیا جائے۔ گورنمنٹ بوائز ہائی اسکول نیو مری پتریاٹا میں سالانہ تقسیم انعامات کا پروگرام منعقد ہوا۔ اس پروگرام میں معززین علاقہ، بچوں کے والدین اور سیاسی، سماجی، صحافی برادری نے شرکت کی۔ اس موقع پر نمایاں پوزیشن حاصل کرنے والے بچوں میں انعامات تقسیم کیے اور بیسٹ پرفارمنس ایوارڈ 2024 اسکول سٹاف ممبر عتیق الرحمان نے حاصل کیا، جو ادارہ ہزا کے پرنسپل راجہ یاسر محمود نے کیش کی صورت میں دیا۔ اور اس موقع پر پرنسپل راجہ یاسر محمود نے ہمارے نمائندہ وطن خان سے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے کیا کہا، آپ کو سناتے ہیں۔ میں اس وقت موجود ہوں گورنمنٹ بوائے ہائی اسکول نیو مری پتریاٹا کے مقام پہ۔ یہاں پہ سالانہ تقسیم انعامات کا پروگرام ہوا۔ اس وقت میرے ساتھ موجود ہے اس موقع پہ پرنسپل ہیضا اسکول راجہ یاسر محمود۔ اس سے پوچھتے ہیں کہ آج کے اس خوشی کے مقام پہ والدین کو اور اسکول کے بارے میں کیا کہنا چاہتے ہیں۔ جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج کا دن اسپیشل ان طلباء کے لیے بہت خوشی کا دن ہے جنہوں نے انتھک محنت کی، جدوجہد کی اور وہ اس مارکے کو سر کرنے میں کامیاب ہوئے ہیں۔ ان طلباء کے لیے ہم انعامات رکھے تھے، ان کو انعامات بھی دیے گئے ہیں اور والدین کو بھی ہم نے مدعو کیا تھا، وہ بھی آئے، انہوں نے بھی اس تقریب کو بہت جو ہے وہ بہتر محسوس کیا ہے۔ یہاں پر میں تھوڑا والدین کے حوالے سے ایک چیز کہوں گا کہ الحمدللہ ہمارے پاس جو سٹاف ہے گورنمنٹ کا، ہمارے پاس 15 لوگ ایسے ہیں جو ایم فل، پی ایچ ڈی اور ماسٹر لیول کے لوگ ہیں۔ یہ ہر شخص اپنے سبجیکٹ میں اسپیشلسٹ ہے اور بچوں کی تعلیم و تربیت کا ایک بہترین عمل چل رہا ہے۔ اور جہاں پہ لوگ کہتے ہیں کہ تعلیم و تربیت ہمارے بس میں نہیں ہے، ان کے لیے گورنمنٹ آف پاکستان نے صرف 20 روپے میں یہ سارے ان کو ایجوکیشن کے جو مراحت ہیں ان کو مل رہی ہیں۔ تو ان کو چاہیے کہ گورنمنٹ کے جو اسکول ہیں ان کے ساتھ تعاون کریں اور اپنے بچوں کو ہماری طرف بھیجیں، اور تاکہ ان کی بہت احسن طریقے سے تعلیم و تربیت کی جائے۔ گورنمنٹ گریجویٹ کالج ٹالیم والا جہلم میں کلین اینڈ گرین پاکستان کی این جی او کی سرپرست اعلیٰ ڈاکٹر شہزانہ امتیاز اور فرد کمال ایڈوکیٹ نے کالج کے پرنسپل ڈاکٹر شاہد قریشی نے طلباء و طالبات کے ساتھ مل کر کلین اینڈ گرین پاکستان کی طرف سے کالج میں مختلف پھلوں کے 100 پودے لگائے۔ ان میں جامن، آم، امرود، مالٹا، کینو، لیمن، شہتوت، انار اور انجیر کی تمام اقسام کے پودے شامل تھے۔ اس موقع پر ڈاکٹر شہزانہ امتیاز نے طلباء و طالبات کو پودوں کی اہمیت سے اور ماحولیاتی آلودگی سے بچاؤ کے بارے میں آگاہ کیا۔ محترمہ مسرت نے طلباء کو کچن گارڈننگ کی اہمیت سے آگاہ کیا۔ معروف سماجی شخصیت ایڈوکیٹ فرد کمال ضیاء نے طلباء و طالبات پر زور دیا کہ اپنے گھر میں بھی کم از کم ایک پودا ضرور لگائیں اور جنت میں گھر پائیں۔ کالج کے اکنامکس ڈپارٹمنٹ کے بچوں نے معزز مہمانوں کے ساتھ مل کر پودے لگائے اور دعا خیر کی۔ پرنسپل کالج نے معزز مہمانوں کا شکریہ ادا کیا۔ ڈاکٹر شہزانہ امتیاز نے کالج کے لیے ایک ٹیوب ویل کی تنصیب کا اعلان بھی کیا اور کالج انتظامیہ کو ہر ممکن تعاون کا یقین دلایا۔ اور اس موقع پر ان کے ساتھ چیئرمین یوتھ اسمبلی فار ہیومن رائٹس جہلم عبدالغفور چوہان، مسز فلک ناز سیدہ شاہدہ شاہ، مسرت سلطان، محمد رضوان، محمد علی بھی موجود تھے۔
माह रमज़ान का चांद नजर आते ही मुल्क भर में अशे खुर्नोश की कीमतों में इजाफा हो जाता है। माह रमज़ान में दुकानदारों की जानिब से न फ़कत मछली, गोश्त और फल फ्रूट बल्कि सब्जियों की भी दुगनी चुगनी कीमतें वसूल की जाती हैं, जिसके बाइस गरीब मतवसत तबके से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद इस्लाम के अहम फरीज़े की अदायगी से महरूम रह जाते हैं। इस बात को मद्देनज़र रखते हुए शाहपुर जहानी के मदरसा मोहम्मदिया जामिया अरेबिया की इंतज़ामिया की जानिब से माह रमज़ान में मुख्तलिफ फल फ्रूट, बिरयानी, मशरूबात के साथ मुफ्त सहरी और अफ्तारी का दस्तरखान लगाया गया था। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में देखते हैं। माह रमज़ान का चांद नज़र आते ही मुल्क भर में अशिया खुर्नोश की कीमतों में इजाफा किया जाता है। माह रमज़ान में दुकानदारों की जानिब से न फ़कत मछली, गोश्त और फल फ्रूट बल्कि सब्जियों की भी दुगनी चुगनी कीमतें वसूल की जाती है, जिसके बायस गरीब मुतवसत तबके से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद इस्लाम के अहम फरीज़े रोज़ों की अदायगी से महरूम रह जाते हैं। इस बात को मद्देनज़र रखते हुए शाहपुर जानिया के मदरसा मोहम्मदिया जामिया अरबिया के इंतज़ामिया की जानिब से पूरा माह रमज़ान रोज़ाना मुख्तलिफ फल फ्रूट, बिरयानी और मशरूबात के साथ मुफ्त सहरी व इफ्तारी का दस्तरखान लगाया जाता है, जहाँ मदरसे के तालिब इल्मों के अलावा शहर व गिरद नवाह के बड़ी तादाद में गरीब अफराद सहरी व इफ्तारी करने आते हैं। इंतज़ामिया का कहना है कि मुस्तहक़ गरीब अफराद को रोज़ों में शामिल करने के लिए सवाब की नीयत से दस्तरखान लगाया जाता है और बड़ा सुकून मिलता है। कैमरा टीम के साथ अख्तर आज़ाद डाहरी, MM5 न्यूज़, शाहपुर जहानिया। न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त इतना ही। मज़ीद खबरों के लिए देखते रहिए MM5। MM5 न्यूज़, जानिए मुस्बत, सोचिए मुस्बत।